अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वीडियो में सही बुखारी की 10 अहादीस 41 से 50 तक को बयान किया गया है। सही बुखारी हदीस नंबर 41 अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब एक बंदा मुसलमान हो जाए और उसका इस्लाम उम्दा हो, यकीन व खुलूस के साथ हो, तो अल्लाह उसके गुनाह को जो उसने इस इस्लाम लाने से पहले किया माफ फरमा देता है और अब उसके बाद के लिए बदला शुरू हो जाता है। यानी एक नेकी के एवज 10 गुना से लेकर 700 गुना तक सवाब और एक बुराई का उसी बुराई के मुताबिक बदला दिया जाता है, मगर ये कि अल्लाह ताला उस बुराई से भी दरगुजर करे। सही बुखारी हदीस नंबर 42 अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से कोई शख्स जब अपने इस्लाम को उम्दा बना ले, यानी निफाक और रिया से पाक कर ले, तो हर नेक काम जो वो करता है उसके एवज 10 से लेकर 700 गुना तक नेकियां लिखी जाती हैं और हर बुरा काम जो करता है तो वो उतना ही लिखा जाता है। सही बुखारी हदीस नंबर 43 हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन मेरे पास आए। उस वक्त एक औरत मेरे पास बैठी थी। आपने दरियाफ्त किया, ये कौन है? मैंने अर्ज़ किया, फला औरत, और उसकी नमाज के इश्तियाक और पाबंदी का जिक्र किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ठहर जाओ, सुन लो कि तुम पर इतना ही अमल वाजिब है जितने अमल की तुम्हारे अंदर ताकत है। खुदा की कसम, सवाब देने से अल्लाह नहीं उकताता, मगर तुम अमल करते करते उकता जाओगे, और अल्लाह को दीन का वही अमल ज़्यादा पसंद है जिसकी हमेशा पाबंदी की जा सके। सही बुखारी हदीस नंबर 44 हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने ला इलाहा इल्लल्लाह कह लिया और उसके दिल में जो बराबर भी ईमान है, तो वो एक ना एक दिन दोज़ख से ज़रूर निकलेगा, और दोज़ख से वो शख्स भी ज़रूर निकलेगा जिसने कलमा पढ़ा और उसके दिल में गेहूं के दाना बराबर खैर है, और दोज़ख से वो भी निकलेगा जिसने कलमा पढ़ा और उसके दिल में एक ज़र्रा बराबर भी खैर है। हज़रत इमाम अबू अब्दुल्ला बुखारी रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि अब्बान ने बरवायत क़तादा बवासिता हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खैर की जगह ईमान का लफ्ज नकल किया है। सही बुखारी हदीस नंबर 45 हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि एक यहूदी ने उनसे कहा कि ए अमीरुल मोमिनीन, तुम्हारी किताब यानी कुरान में एक आयत है जिसे तुम पढ़ते हो, अगर वो हम यहूदियों पर नाजिल होती तो हम उस के नुज़ूल के दिन को यौम ईद बना लेते। आपने पूछा वो कौन सी आयत है? उसने जवाब दिया, सूरतुल माइदा की ये आयत कि आज मैंने तुम्हारे दीन को मुकम्मल कर दिया और अपनी नेमत तुम पर तमाम कर दी और तुम्हारे लिए दीन इस्लाम पसंद किया। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि हम उस दिन और उस मकाम को खूब जानते हैं जब ये आयत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई। इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरफात में जुम्मा के दिन खड़े हुए थे। सही बुखारी हदीस नंबर 46 तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि नज्द वालों में से एक शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया। सर परेशान यानी बाल बिखरे हुए थे। हम उसकी आवाज़ की भनभनाहट सुनते थे और हम समझ नहीं पा रहे थे कि वो क्या कह रहा है, यहाँ तक कि वो नज़दीक आन पहुँचा जब मालूम हुआ कि वो इस्लाम के बारे में पूछ रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस्लाम दिन रात में 5 नमाजें पढ़ना है। उसने कहा, बस इसके सिवा तो और कोई नमाज मुझ पर नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, मगर तू नफल पढ़े तो और बात है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और रमज़ान के रोज़े रखना। उसने कहा, और तो कोई रोज़ा मुझ पर नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, मगर तू नफल रोज़े रखे तो और बात है। तलहा ने कहा, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे ज़कात का बयान किया। वो कहने लगा कि बस और कोई सदका मुझ पर नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, मगर ये कि तू नफल सदका दे तो और बात है। रावी ने कहा, फिर वो शख्स पीठ मोड़कर चला, यूं कहता जाता था, कसम खुदा की, मैं ना इससे बढ़ाऊंगा ना घटाऊंगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर ये सच्चा है तो अपनी मुराद को पहुंच गया। सही बुखारी हदीस नंबर 47 अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
جو کوئی ایمان رکھ کر اور ثواب کی نیت سے کسی مسلمان کے جنازے کے ساتھ جائے اور نماز اور دفن سے فراغت ہونے تک اس کے ساتھ رہے تو وہ 2 قرات ثواب لے کر لوٹے گا۔ ہر قرات اتنا بڑا ہوگا جیسے احد کا پہاڑ، اور جو شخص جنازے پر نماز پڑھ کر دفن سے پہلے لوٹ جائے تو وہ 1 قرات ثواب لے کر لوٹے گا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 48۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمان کو گالی دینے سے آدمی فاسق ہو جاتا ہے اور مسلمان سے لڑنا کفر ہے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 49۔ عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حجرے سے نکلے، لوگوں کو شب قدر بتانا چاہتے تھے وہ کون سی رات ہے، اتنے میں 2 مسلمان آپس میں لڑ پڑے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں تو اس لیے باہر نکلا تھا کہ تم کو شب قدر بتلاؤں، اور فلاں فلاں آدمی لڑ پڑے تو وہ میرے دل سے اٹھا لی گئی، اور شاید اسی میں کچھ تمہاری بہتری ہو، تو اب ایسا کرو کہ شب قدر کو رمضان کی 27ویں، 29ویں اور 25ویں رات میں ڈھونڈا کرو۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 50۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں میں تشریف فرما تھے کہ آپ کے پاس ایک شخص آیا اور پوچھنے لگا کہ ایمان کسے کہتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایمان یہ ہے کہ تم اللہ پاک کے وجود اور اس کی وحدانیت پر ایمان لاؤ، اور اس کے فرشتوں کے وجود پر، اور اس اللہ کی ملاقات کے برحق ہونے پر، اور اس کے رسولوں کے برحق ہونے پر، اور مرنے کے بعد دوبارہ اٹھنے پر ایمان لاؤ۔ پھر اس نے پوچھا کہ اسلام کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر جواب دیا کہ اسلام یہ ہے کہ تم خالص اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ بناؤ، اور نماز قائم کرو، اور زکوٰۃ فرض ادا کرو، اور رمضان کے روزے رکھو۔ پھر اس نے احسان کے متعلق پوچھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، احسان یہ کہ تم اللہ کی عبادت اس طرح کرو گویا تم اسے دیکھ رہے ہو۔ اگر یہ درجہ نہ حاصل ہو تو پھر یہ سمجھو کہ وہ تم کو دیکھ رہا ہے۔ پھر اس نے پوچھا کہ قیامت کب آئے گی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے بارے میں جواب دینے والا پوچھنے والے سے کچھ زیادہ نہیں جانتا، البتہ میں تمہیں اس کی نشانیاں بتلا سکتا ہوں۔ وہ یہ ہے کہ جب لونڈی اپنے آقا کو جنے گی، اور جب سیاہ اونٹوں کے چرانے والے یعنی دیہاتی لوگ ترقی کرتے کرتے مکانات کی تعمیر میں ایک دوسرے سے بازی لے جانے کی کوشش کریں گے۔ یاد رکھو، قیامت کا علم ان 5 چیزوں میں ہے جن کو اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ پھر آپ نے یہ آیت پڑھی کہ اللہ ہی کو قیامت کا علم ہے کہ وہ کب ہوگی، آخر آیت تک۔ پھر وہ پوچھنے والا پیٹھ پھیر کر جانے لگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسے واپس بلا کر لاؤ۔ لوگ دوڑ پڑے مگر وہ کہیں نظر نہیں آیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ جبرائیل تھے جو لوگوں کو ان کا دین سکھانے آئے تھے۔ امام ابو عبداللہ بخاری فرماتے ہیں کہ ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام باتوں کو ایمان ہی قرار دیا ہے۔ ان حدیث سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اسلام کی بنیاد خالص ایمان، نیت اور اچھے اعمال پر ہے۔ اللہ تعالیٰ نیکیوں کو کئی گنا بڑھا کر اجر دیتا ہے اور برائیوں کو چاہے تو معاف فرما دیتا ہے۔ عبادت میں ہمیشہ اعتدال اور تسلسل ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ کو وہ عمل پسند ہے جو مستقل کیا جائے۔ کلمہ پڑھنے والا بالآخر نجات پاتا ہے۔ دین کی تکمیل قرآن و سنت پر عمل سے ہے۔ نماز، روزہ، زکوٰۃ اسلام کے بنیادی ارکان ہیں۔ مسلمان کو گالی دینا یا لڑنا سخت گناہ ہے، جبکہ جنازے میں شریک ہونا بہت بڑے اجر کا باعث ہے۔ شب قدر کو تلاش کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، اور ایمان، اسلام و احسان کو سمجھ کر زندگی گزارنے کی تعلیم بھی انہی احادیث سے ملتی ہے۔ دعا ہے کہ اللہ ہمیں قرآن و حدیث پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔